आज का जो हमारा टॉपिक है फिटनेस के जो मुख्तलिफ कंपोनेंट हैं, जो कि टेस्ट मेजरमेंट की जाती है। तो इन कंपोनेंट्स को ज़रूर सबसे पहले देखा जाता है, तो इसके मतलब हम डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले जो फिज़िकल एक्टिविटी और एक्सरसाइज किसी ने पूछा था कि इसका डिफरेंस क्या है, पहले उसको देख लेते हैं। तो फिज़िकल एक्टिविटी जो है वो इज़ डिफाइंड एनी बॉडीली मूवमेंट जो जिस्म के जो स्केलेटल मसल हैं उनको हरकत देने के साथ जो भी हम मूवमेंट करते हैं और जिससे जो एनर्जी हमारी है वो इस्तेमाल होती है, उसको फिज़िकल एक्टिविटी कहा जाता है। तो जो एनर्जी एक्सपेंडिचर है उसको हम कैलोरीज किलो कैलोरीज में मेजर करते हैं। ये कैलोरीज मिलती कैसे हैं, वो न्यूट्रिशन का एक अलग सेपरेट जो है वो सब्जेक्ट है कि कार्बोहाइड्रेट्स का जो इस्तेमाल किया जाता है, जो प्रोटीन का इस्तेमाल किया जाता है, फ़ैट का इस्तेमाल किया जाता है। तो उस यानी कि मुख्तलिफ जो फूड्स हैं या न्यूट्रिएंट्स हैं उनसे जो एनर्जी हम हासिल करते हैं। और जब भी कोई हम फिज़िकल एक्टिविटी करते हैं तो ये जो एनर्जी हमारे जिस्म में स्टोर होती है, और स्केलेटल मसल जब मूवमेंट करते हैं तो उनकी मूवमेंट की वजह से ये एनर्जी एक्सपेंडिचर होता है, तो उसको फिजिकल एक्टिविटी कहते हैं। अगर बैठे हैं कोई एनर्जी एक्सपेंडिचर नहीं हो रहा तो इसका मतलब हम कोई खास फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे। फिजिकल एक्टिविटी जो है वो सिर्फ यही नहीं है कि हमने खेलों में हिस्सा लेना है तो वही फिजिकल एक्टिविटी है। अगर कोई मजदूर बंदा है, उसका जो काम है वो दिहाड़ी के ऊपर जाना है, तो अगर वो मजदूरी की गर्ज से कोई सफ़र करता है या कोई हैवी वेट उठाता है, लेबर का काम करता है, तो ईंटें वगैरह उठाता है, तो डेफिनेटली वो फिज़िकल एक्टिविटी एक जो स्पोर्ट्स पर्सन है उससे भी ज़्यादा कर रहा होता है। इसी तरह खेतों में काम करने वाले जो लोग हैं वो भी फिज़िकल एक्टिविटी कर रहे होते हैं। तो जो यानी कि एक तो फिज़िकल एक्टिविटी हम करते हैं ऑक्यूपेशनल, यानी कि हमारा पेशा है, हमारा ज़रिया माश उससे जुड़ा है। तो उस ज़रिया माश के हसूल के लिए जो है ताकि जो हमारी माशी ज़रूरियात हैं, हमारी ज़ाती ज़रूरियात हैं, उनको पूरा करने के लिए हमें कोई आमदनी होगी तो हम वो ज़रूरियात पूरी कर पाएंगे। तो ये जो ऑक्यूपेशनल एक्टिविटी फ़िज़िकल एक्टिविटी है, यानी कि हम पेशा हमारा ऐसा होता है जिसमें हम फ़िज़िकल एक्टिविटी करते हैं। दूसरा स्पोर्ट्स है। स्पोर्ट्स में भी आगे फिर फर्दर आ जाता है कि एक तो है कि हम सिर्फ उसको कर रहे हैं कि प्रोफेशनल खेल रहे हैं, तो वो भी एक ऑक्यूपेशनल में भी आ जाएगा। एक है हम सिर्फ अपना जो इंजॉयमेंट के लिए जो फिज़िकल एक्टिविटी करते हैं, यानी कि कोई प्रॉपर गोल सेट नहीं किया हुआ, तो डेफिनेटली जब इंजॉय के लिए करेंगे तो वो फिज़िकल एक्टिविटी उस हद तक हम नहीं करेंगे जितनी के एक टारगेट जब सेट किया हुआ होता है तो उसको अचीव करने के लिए जो की जाती है। कंडीशनिंग है, हाउस होल्ड है, घरेलू कामों में और अदर एक्टिविटीज़, यानी कि हम रोज़मर्रा ये एक्टिविटी करते हैं। तो इस दौरान जो भी एक्टिविटी करते हैं तो उसमें हमारा एनर्जी एक्सपेंडिचर हो रहा होता है, इसीलिए जो खुराक है उसकी ज़रूरत होती है। तो एक्सरसाइज क्या है? फिजिकल एक्टिविटी तो एनी बॉडीली मूवमेंट है कि चाहे वो आप पेशेवराना तौर पे हैं, चाहे आप वो खेलों में हैं, चाहे आप घरेलू काम आपके ऐसे हैं, तो आप वो तमाम जो चीज़ें हैं वो फिजिकल एक्टिविटी में आ जाएंगी। और दूसरा जो एक्सरसाइज है ये क्या है? सबसेट है फिजिकल एक्टिविटी का। क्यों सबसेट है फिजिकल एक्टिविटी का? सिर्फ ये रिलेटेड टू है स्पोर्ट्स के, यानी कि जिसमें हम प्लान्ड तरीके से, स्ट्रक्चर्ड तरीके से और रिपीटेटिव मेथड का इस्तेमाल करते हुए कोई एक एक्टिविटी है, उसको करते हैं, प्लान किया हुआ होता है और उसको एक जो है वो स्ट्रक्चर्ड तरीके से और बार बार जो रिपीटिशन उसकी करते हैं, किस मकसद के लिए? ताकि जो हम इम्प्रूवमेंट कर सकें या अपनी जो बॉडी है, फिटनेस है, फिजिकल फिटनेस उसको मेंटेन कर सकें। अब फिजिकल फिटनेस को मेंटेन कर सकें तो फिजिकल फिटनेस है क्या? अकॉर्डिंग टू नेशनल एकेडमी ऑफ स्पोर्ट्स मेडिसिन, fitness is the condition of being physically fit and healthy.
کہ جو ایک ایسی حالت ہے جس میں انسان جسمانی طور پر اور صحت یا ذہنی طور پر بالکل ایک صحت مند تصور کیا جائے تو اس کو کیا کہا جاتا ہے کہ یہ انسان جو ہے وہ فٹ ہے. تو فزیکل فٹنس از دا سیٹ آف ایٹریبیوٹس دیٹ آر آئدر اسکل اور ہیلتھ اور اسکل ریلیٹڈ، کہ یہ چند جو خصوصیات ہیں ان میں سے کچھ جو ہر انسان کی جو ضروری ہیں، کچھ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہیں اور کچھ جو ہے وہ اس کے بار بار پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ، تو وہ بار بار اس کی پریکٹس کر کے جو اس کو اس کے مہارت کے اوپر جو ہے وہ حاصل کرتا ہے. تو فٹنس کیا ہے؟ فٹنس ڈیفائن دا ابیلٹی ٹو پرفارم فزیکل ایکٹیویٹی اینڈ انکمپاسز اے وائڈ رینج آف ابیلٹی، کہ جو فٹنس ہے اس کی اگر ہم تعریف کرتے ہیں تو وہ کیا کہ ایک انسان کی ایسی صلاحیت ہے جس میں وہ فزیکل ایکٹیویٹی جو ہے اس کو پرفارم کرتا ہے، اور جو اپنی مختلف صلاحیتیں ہیں وہ صرف ایک نہیں ہے بلکہ وسیع تر جو اس کی جو صلاحیتیں ہیں ان کا استعمال وہ کرتا ہے. ایچ اسپورٹس اینڈ ایکٹیویٹی ریکوائر اے اسپیسیفک سیٹ آف اسکلز، یعنی کہ اگر والی بال کا میں کھلاڑی ہوں تو ظاہری بات ہے اس کے لیے کچھ مخصوص اسکل درکار ہوں گی. اگر میں فٹ بال کا کھلاڑی ہوں تو اس کے لیے کچھ مخصوص سکلز درکار ہوں گی. اگر میں جمناسٹک کا کھلاڑی ہوں تو اس کے لیے کچھ مخصوص سکلز جو ہیں وہ درکار ہوں گی. تو اس طرح اسپیسیفک جو ہر سپورٹس یہ نہیں ہے کہ ایک جو کھلاڑی ہے وہ اگر فٹ بال میں فٹ ہے تو ہم کہیں جی یہ بالکل فٹ آدمی ہے، اس کو آپ ہم والی بال کھلوا لیتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے. اس کو ہم جمناسٹک کروا لیں تو ایسا نہیں ہے. یعنی کہ جو ہر سکلز ہر سپورٹس مختلف جو سکلز ہے وہ ڈیمانڈ کرتی ہے. تو سو بینگ فٹ فار اے پارٹیکولر اسپورٹس ریکوائر اے اسپیسیفک اسکل سیٹ، کسی ایک مخصوص جو سپورٹس ہے تو اس کے لیے پھر مخصوص ہی آپ کے اندر مہارتوں کا ہونا ضروری ہے. بینگ فٹ فار ون اسپورٹس ڈز ناٹ نیسیسرلی میک یو فٹ فار این ادر، کہ ایک گیم میں اگر آپ فٹ ہیں، آپ فزیکلی فٹ ہیں تو لازمی نہیں ہے کہ آپ کسی دوسری گیم کے لیے بھی فٹ ہوں گے. تو فزیکل فٹ ہیز بین ڈیفائنڈ ایز دا ابیلٹی ٹو کیری آؤٹ ڈیلی ٹاسک ود ویگرس اینڈ آلٹرنس وداؤٹ انڈیو فٹیگ، کہ جو انسان کے اندر یہ ایک ایسی صلاحیت ہے جس کے ذریعے اس کو جو بھی کوئی کام دیا جاتا ہے تو وہ اس کو بغیر کسی تھکاوٹ کے جو پورا کرتا ہے، سر انجام دیتا ہے، اور اس میں جو انرجی اس کی کنزیوم بھی ہوتی ہے، تو انرجی کنزیوم ہونے کے بعد بھی اس میں اتنی صلاحیت ہو کہ اسے اگر دوبارہ کوئی ٹاسک کرنا پڑ جائے تو اس کو کوئی پریشانی نہ ہو، اس کو کوئی فٹیگ فیل نہ ہو، وہ اس کو لیئر ٹائم کے طور پہ جو ہے وہ انجوائے کرے اس کو. تو the degree to which people have these attributes can be measured with specific test. کیسے پتہ چلتا ہے فزیکل فٹنس کا؟ تو فزیکل فٹنس کے پھر ہر ایک سکلز کا یعنی کہ جو ڈفرینٹ کمپوننٹ ہیں، ہر کمپوننٹ کے ڈفرینٹ ٹیسٹ ہیں، تو ان کے ذریعے میئر کیا جاتا ہے کہ یہ بندہ اس جو سکلز ہے اس میں اس حد تک اس کا ہے، اس کمپوننٹ میں اس کا جو رینج ہے وہ یہاں تک ہے. تو فزیکل فٹنس میئر آر کلوزلی الائڈ ود ڈیزیزز پریونشن اینڈ ہیلتھ پروموشن، کہ جو فزیکل فٹنس ہے وہ کہ جو پیمائش ہے وہ اس کا بڑا قریبی تعلق ہے ڈیزیز پریونشن سے. اگر ہم فزیکلی طور پر فٹ ہوں گے تو بیماریوں سے اتنا ہی زیادہ محفوظ ہوں گے. فزیکلی طور پر فٹ ہوں گے، ہیلتھ ریلیٹڈ فٹنس، باڈی کمپوزیشن لیول، ہمارا امیونٹی لیول، ہر چیز جو ہے وہ بہترین ہوگی، تو اس سے کیا ہے جو بیماریوں سے ہم بآسانی بچ سکتے ہیں. اور جو ہماری ہیلتھ کی ہے وہ پروموشن ہوگی ڈیفینیٹلی. جو شرح جو اموات ہے اس میں کمی ہوگی اور جو درازی عمر ہے وہ ہوگی، کیونکہ جو اگر آپ فزیکلی طور پر فٹ ہیں تو جو مختلف آپ کے اندر اتنی امیونٹی پیدا ہو جاتی ہے کہ جو مختلف جو بیماریاں آپ کے اوپر اٹیک کرتی ہیں تو آپ ان کا بآسانی مقابلہ کر سکتے ہیں. تو فزیکل فٹنس کین بی موڈیفائڈ تھرو ریگولر فزیکل ایکٹیویٹی اینڈ ایکسرسائزز. تو فٹنس از جنرلی ڈیوائڈ انٹو اسپیسیفک فٹنس کیٹیگری. دو ہم نارملی پڑھتے ہیں، ایک ہیلتھ ریلیٹڈ اور ایک اسکل ریلیٹڈ، لیکن اگر اس کو فردر ڈویژن اس کی جائے تو یہ بیسیکلی تین بنتی ہیں. بیسیکلی تین کون سی ہیں؟ ایک تو ہے میٹابولک فٹنس، دوسری ہے ہیلتھ ریلیٹڈ، اور تیسری ہے اسکل ریلیٹڈ. جو ہیلتھ ریلیٹڈ فٹنس ہے اس کے تقریباً 5 کمپوننٹ ہم پڑھتے ہیں.
स्किल रिलेटेड के 6 पढ़ते हैं और इसी तरह मेटाबॉलिक के भी 3 कंपोनेंट हैं। मेटाबॉलिक फिटनेस क्या होती है, सबसे पहले इसको डिस्कस करते हैं। ये बेसिकली जो हमारे फिजियोलॉजिकल सिस्टम है, जिस्म के जो निज़ाम काम कर रहे हैं उनकी स्टेट ऑफ हेल्थ के मतलब है कि जब व्हेन दे आर एट रेस्ट तो उस वक्त जो है वो हमारी बॉडी की क्या जो पोजीशन होती है। तो इसमें सबसे पहले आता है ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर क्या है, इट इन्वॉल्व इनडायरेक्ट मेजरिंग। हम चूंकि फिजिकल फिटनेस की और टेस्ट मेजरमेंट की बात कर रहे हैं इन फिजिकल एजुकेशन, तो ब्लड प्रेशर जो है वो हर एक इंसान की जो बेसिक मेजरमेंट है, यानी कि आप अगर हॉस्पिटल जाते हैं कोई आपको मसला है तो सबसे पहले डॉक्टर आपका क्या चेक करता है, आपका बीपी चेक किया जाता है, आपका जो टेम्परेचर लेवल है, ये चीज़ें जो है वो चेक की जाती हैं ताकि इस मेजरमेंट को सामने रखते हुए वो फिर फर्दर डायग्नोसिस के लिए जो मुख्तलिफ टेस्ट है और वो लिख सके। तो ब्लड प्रेशर जो है इन्वॉल्व होता है हमारा डायरेक्टली कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में, आपने पढ़ा है तो अच्छी तरह आपने अगर किया होगा तो आपको पता होगा कि इसका डायरेक्टली तल्लक हमारी हार्ट बीट से है। तो इन्वॉल्व इन डायरेक्ट मेजर ऑफ द effectiveness ऑफ द हार्ट बीट। इसमें क्या है कि एडुकेसी ऑफ ब्लड वॉल्यूम एंड प्रेजेंस ऑफ एनी ऑब्स्ट्रक्शन टू अ वेस्कुलर फ्लो थ्रू द यूज ऑफ स्फिग्मोमैनोमीटर एंड अ स्टेथोस्कोप। तो दो चीज़ें जो हैं वो ली जाती हैं अगर तो प्रोफेशनल है बंदा, स्फिग्मोमैनोमीटर और स्टेथोस्कोप जो है वो यूज़ करता है। लेकिन प्रोफेशनल है तो वो अकेला स्फिग्मोमैनोमीटर हो तो उससे भी वो जज कर सकता है। तो आम जो बंदा है वो स्फिग्मोमैनोमीटर से आप जो अपर प्रेशर है सिस्टोलिक वो तो चेक कर सकते हैं, लेकिन डायस्टोलिक फिर आपके लिए मुश्किल होता है। तो ये दो इंस्ट्रूमेंट हैं जिनके ज़रिए हम ब्लड प्रेशर चेक करते हैं। जो नॉर्मल रेंज है वो बीपी की वो 120 और 80 होती है। तो ब्लड प्रेशर की बात कर रहे हैं तो इससे रिलेटेड ही स्ट्रोक वॉल्यूम है कि स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है। स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं उस मकदार को जो कि हमारा दिल है वो 1 मिनट के अंदर या एक बीट के अंदर एक बीट के अंदर जो पंप करता है, यानी कि एक दफ़ा जो हमारा दिल है वो धड़कता है, बीट करता है, तो उसके बाद जो कितना जो ब्लड है वो हमारे जिस्म से निकल, यानी कि उससे दिल से निकल कर खून का जो सप्लाई है टिश्यूज को, सेल को होती है, तो उसको क्या कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। तो ये अप्रॉक्सीमेटली 1000 ml होता है या 2 से 2.5 ml पर केजी। यानी कि इंसान का वजन अगर 60 किलो है तो 60 किलो को 2 या 2.5 से मल्टीप्लाई करें अगर वो रेस्ट सिचुएशन में है। तो रेस्ट की सिचुएशन में जो है वो स्ट्रोक वॉल्यूम और होगा एट रेस्ट अप टू 1700 ml जो है। अगर वो हायर या कोई मैक्सिमल एक्सरसाइजेज कर रहा है तो फिर 3 to 4 ml जो है वो पर केजी वेट के हिसाब से होता है। तो इस तरह जो स्ट्रोक वॉल्यूम है वो होता है। तो नीचे ब्लड प्रेशर का लिखा है कि सिस्टोलिक का हायर नंबर कौन सा है, आपको जो चार्ट नज़र आ रहा है हायर नंबर जो है वो अगर नॉर्मल रेंज देखते हैं तो लेस देन 120 होगा तो वो नॉर्मल है, और डायस्टोलिक का जो लोअर नंबर है वो लेस देन 80 होगा तो वो नॉर्मल है। एलिवेटेड कौन सा होगा, 120 से अगर ऊपर जाएंगे 130 तक तो वो एलिवेटेड है, यानी कि ये रिस्क वाली बात, रिस्क की तरफ हम बढ़ रहे होते हैं। तो जो डायस्टोलिक है वो 80 से जो कम हो, एलिवेटेड इससे ज़्यादा अगर हो जाएगा तो फिर जो फिर भी हम रिस्क की तरफ जा रहे हैं। और हाई ब्लड प्रेशर किसे कहते हैं, उसकी फिर दो स्टेजेस हैं कि एक तो है 130 से 140 तक सिस्टोलिक प्रेशर की और डायस्टोलिक 80 से 90 तक। और इसी तरह जो सेकंड स्टेज है उसमें फिर ज़्यादा हो जाता है, वो 140 से 180 की रेंज में चला जाता है, और डायस्टोलिक वो 90 से 120 की रेंज में चला जाता है। तो ये दो स्टेजेस हैं जिसको हाइपरटेंशन भी कहा जाता है। तो उसके बाद जो आखिरी है तो अगर हायर देन है 180 और डायस्टोलिक आपका 120 है तो फौरी तौर पर जो है आपको कंसल्ट करना चाहिए अपने डॉक्टर के साथ, क्योंकि आप हाइपर जो टेंसिव है क्राइसिस उस रेंज में पहुंच चुके हैं किसी भी वक्त जो है वो, क्योंकि जितना ज़्यादा प्रेशर ज़्यादा होगा वो आपकी जो हमारी आर्टरीज हैं
ان کو نقصان پہنچا سکتا ہے. کیونکہ بلڈ پریشر، اس کی سمپل سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ اگر گھر میں پانی والا پمپ ہم چلا دیں، اس کی جو ہے وہ بٹن آن کر دیا اور آگے اس کا جو فلو ہے ہم اس کو بند کر دیں، یعنی کہ جو وال لگا ہے اس کو بند کر دیں، تو پیچھے سے پانی جو ہے وہ پریشر کے ساتھ آ رہا ہے، آگے جو فلو ہے یا رستہ ہے پانی گزرنے کا وہ کم ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ ڈیفینیٹلی یا پائپ پھٹے گا یا اسی طرح یا جو پمپ ہے وہ خراب ہوگا. تو اسی طرح یا تو ہمارا جو دل ہے اس کو مسئلہ بنے گا یا کوئی شریان پھٹ جائے گی، کیونکہ جو فلو کا جو پریشر ہے بلڈ کا اس کو مینٹین کرنا پھر مشکل ہو جاتا ہے. تو پلس ریٹ کیا ہوتی ہے؟ اٹ از اے نمبر آف تھرومبنگ سینسیشنز، جس کو ہم محسوس کرتے ہیں اپنی پیریفرل آرٹری یعنی کہ جو اینکل رسٹ جوائنٹ کے پاس وین دا ہارٹ بیٹس. تو یہاں سے ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ ہمارا پلس ریٹ اور ہارٹ بیٹ جو ہے وہ کتنی ہے. پلس ریٹ نارملی ہوتا ہے 60 سے 100 کے درمیان ہوتا ہے، اور ہارٹ ریٹ جو ہے وہ 72 سے 80 کے درمیان ہوتا ہے. آلسو نون ایز یور ہارٹ ریٹ، اس کو ہارٹ ریٹ بھی کہا جا سکتا ہے، از دا نمبر آف ٹائم یور ہارٹ بیٹس پر منٹ، کہ ایک منٹ میں آپ کا جو دل ہے وہ کتنی مرتبہ دھڑکتا ہے، تو اس کو ہارٹ ریٹ کہا جاتا ہے. نارمل ریسٹنگ ہارٹ ریٹ شوڈ بی بٹوین 60 to 100 بیٹ پر منٹ، بٹ اٹ کین ویری فرام منٹ ٹو منٹ، یعنی کہ اور اس کے علاوہ ڈفرینٹ فیکٹر ہو سکتے ہیں. آپ کا ایج، آپ کی ہیلتھ لیول جو ہے وہ آپ کے جو پلس ریٹ کو بڑھا بھی سکتی ہے اور کم بھی کر سکتی ہے. اگر آپ کا جو پلس ریٹ ہے یا ہارٹ ریٹ ہے وہ 100 بیٹ پر منٹ سے زیادہ ہے تو ایٹ دی ریسٹ سچویشن، تو پھر اس کو سمجھا جائے گا کہ جو پلس ریٹ ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہے، آپ کو ڈاکٹر کے ساتھ کنسلٹ کرنا پڑے گا. اگر آپ کا ریٹ سمجھا جاتا ہے ریسٹ پوزیشن میں کہ 60 سے نیچے ہے تو پھر بھی یہ آپ کے لیے مسئلہ ہے، اس کو سلو کنسیڈر کیا جاتا ہے، تو پھر بھی ڈاکٹر سے فوری طور پر کنسلٹ کرنا چاہیے. تو اس کی یعنی کہ 2 حصوں میں اس کو تقسیم کیا جاتا ہے، ایک کو ٹیکیکارڈیا اور ایک بریڈیکارڈیا اس کو کہتے ہیں. ریپڈ ہارٹ ریٹ جو ہے آلسو نون ایز ٹیکیکارڈیا کین بی ریلیٹڈ ٹو مینی ڈفرنٹ ہیلتھ کنڈیشن. اٹس نارمل فار یور ہارٹ ریٹ ٹو انکریز وین یو آر ایکسرسائزنگ، کہ اگر نارملی طور پر جب ہم ایکسرسائز کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی جو ہمارا ہارٹ ریٹ ہے وہ بڑھتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہمیں آکسیجن کی زیادہ ضرورت پڑ رہی ہوتی ہے، اور جو ہمارے جو کیپیسٹی ہے ٹیشوز کی اس میں پہلے سے آکسیجن اتنی موجود نہیں ہوتی، تو آکسیجن کی ریکوائرمنٹ زیادہ ہو جاتی ہے. اس کو پورا کرنے کے لیے جو ہے وہ ہارٹ جلدی سے کام کرتا ہے، تو اس لیے ہارٹ ریٹ بڑھ جاتا ہے. ہارٹ کو کیوں کام کرنا پڑے گا؟ کیونکہ جو آکسیجن ہمارے ٹیشوز لیول تک جائے گی وہ بلڈ کے ذریعے جائے گی، اور بلڈ کہاں سے جا رہا ہے؟ ہارٹ سے. تو اس وجہ سے جو ہارٹ ریٹ ہے وہ زیادہ ہوتا ہے. لیکن اگر آپ بالکل بیٹھے ہوئے ہیں اور ریسٹ پوزیشن میں ہیں تو اس وقت آپ کا ہارٹ ریٹ اگر زیادہ ہو رہا ہے تو اس کو ٹیکیکارڈیا کہتے ہیں. اس میں اس کی پھر مختلف جو ہیں وہ سمٹمز ہیں کہ آپ ڈیزیزنس فیل کرتے ہیں، فیٹ اور ہارمنگ جو پالپیٹیشن جو ہے آپ کو فیل ہوتی ہے، یعنی اور اس کے علاوہ آپ کا جو ہارٹ ہے وہ ایسے پاؤنڈنگ اور بیٹنگ ارریگولرلی ہوتا ہے، تو اس کے لیے آپ کو فوری طور پر ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے. تو بریڈیکارڈیا کیا ہے؟ وہ سلور ہارٹ ریٹ ہے کہ جو 60 ہے، 60 سے اوپر ہونا چاہیے. تو اگر یہ کم ہو رہا ہے، اب یہ بھی اس کے ساتھ ڈپینڈ ہے. ہم نے ڈاکٹر جاز صاحب نے جو اسپورٹس ڈیولپمنٹ کا جو ٹاپک کروایا تھا اس میں انہوں نے اس کو کروا رہے تھے ٹیلنٹ ڈیولپمنٹ میں، جب انہوں نے ڈسکس کیا تھا فزیولوجیکلی، تو اس میں کویسچن تھا کہ جو ایک ایتھلیٹ ہوتا ہے اس کا ہارٹ ریٹ لو کیوں ہوتا ہے. اس کی ویڈیوز بھی ہمارے اس میں پڑی ہوئی ہے چینل کے اوپر، آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. تو جو ایک اچھا ایتھلیٹ ہوتا ہے اس کا ہارٹ ریٹ کم ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ جب کوئی نیو کمر ایتھلیٹ ہوگا اس کے باڈی لیول نے وہ جو سچویشن ہے اس کو بھی اڈاپٹ نہیں کیا ہوا ہوتا، تو اس کو فوری طور پر جب ہم کام کرتے ہیں تو وہ اس کو زیادہ آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے، تو وہ اسی حساب سے کام تیزی سے کرتا ہے. جب آپ پریکٹس کرتے ہیں تو آپ کا جو جسم ہے اس میں جو کارڈیو ریسپیریٹری انڈورنس جسے کہا جاتا ہے تو وہ پیدا ہو جاتی ہے. آپ کا یعنی کہ جو لنگ کیپیسٹی ہے وہ بڑھ جاتی ہے.
आपका जो हार्ट है वो एक ही दफ़ा जब पंप करता है तो जो ऑक्सीजन लेकर जाता है, यानी कि एक करना है फॉर एग्जांपल 5 ml एक बीट में, तो वो जब एक अच्छा एथलीट होगा उसका जो हार्ट एक ही दफ़ा एक बीट में वो 15 ml कर रहा होगा, तो डेफिनेटली जो ज़रूरत है उसको जितनी ऑक्सीजन की वो उसको एक आसानी के साथ मिल रही होती है। तो इस वजह से ये आपका लो भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल यूसेन बोल्ट है, तो उसका जो अगर आप देखते हैं तो आपको जो रेंज मिलती है वो 40 से 45 से लेकर जो 50 के दरमियान मिलती है कि उसका जो हार्ट रेट है वो ये होता है। तो क्यों, हालांकि वो तो एक वर्ल्ड क्लास एथलीट है, तो नॉर्मल रेंज में क्यों नहीं है, क्योंकि उसका जो लंग कैपेसिटी है वो इस तरह से डेवलप हुई है, उसका हार्ट रेट वो एक ही बीट में ज्यादा जो ब्लड है वो भी पंप कर देता है और ज्यादा ऑक्सीजन इसी तरह पहुंच जाती है। अगर नॉर्मल इंसान है तो, या हम कोई भी मेडिकेशन ऐसे यूज नहीं कर रहे, फॉर एग्जांपल अगर बीटा ब्लॉकर यूज करते हैं तो उससे हमारा जो हार्ट रेट है वो कम होता है। तो अगर नहीं कर रहे तो, और एक्सरसाइज आप, इफ इट्स कॉमन फॉर समवन हु एक्सरसाइज अ लॉट टू हैव अ रेस्टिंग हार्ट रेट ऑफ 60 बीट पर मिनट। ये तो हो गया कि अगर आप एक्सरसाइज करते हैं और आप रेगुलर करते हैं और फिर आपका 60 पे रहता है तो फिर तो कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आप नॉर्मल हैं और उसके बावजूद आपका कोई आप एक्टिविटी भी नहीं कर रहे, उसके बावजूद आपका हार्ट रेट जो है वो बहुत स्लो है, और आप डेफिनेटली जब स्लो होगा तो आप मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं वो अपनी बॉडी में फील करेंगे, उसमें आप फटीग फील करेंगे, जो आंखें हैं वो गलूदगी उनके ऊपर तारी होगी, तो हार्ट रेट जो है आपको महसूस होगा कि जैसे बीट ही नहीं हो रहा। तो इस सूरत में भी आपको फौरी तौर पर जो आपका जनरल फिजिशियन है उसको चेक करवाना चाहिए। टर्म याद रखिएगा कि जब हार्ट रेट रैपिड होता है, ज़्यादा रफ्तार में जब चलता है तो उसको टैकिकार्डिया कहते हैं, और जब स्लोअर हार्ट रेट होता है तो उसको ब्रेडिकार्डिया कहते हैं। तो इससे पहले पल्स रेट और स्ट्रोक वॉल्यूम और जो कार्डियक आउटपुट है, ये जो तारीफें हैं आपको ये याद होनी चाहिए। उसके बाद ये आपको इसमें डिफरेंट नजर आएगा, हार्ट रेट और पल्स रेट में क्या फर्क है। हार्ट रेट इज द स्पीड ऑफ हार्ट बीट measured by the number of contractions of the heart per minute, यानी कि BPM। the heart rate can vary according to the body physical need, यानी कि जिस्म को जिस तरह की जरूरत होगी ये हार्ट रेट उसी हिसाब से ऊपर नीचे होता रहता है। तो पल्स रेट क्या है, पल्स रेट इज द नंबर ऑफ टाइम द ब्लड फ्लो फ्रॉम द कैपिलरीज दैट आर काज्ड ड्यू टू द कंट्रैक्शन इन अ मिनट। वही यानी कि इसका लिंक भी वही है, लेकिन पल्स रेट कहाँ से हम ले रहे हैं, कैपिलरीज लेवल से। तो पल्स रेट कैन बी एक्यूरेटली मेजर्ड फ्रॉम द एयर लोब जो है उससे भी ये लिया जा सकता है पल्स रेट। तो आगे है ब्लड इंसुलिन है, यानी कि दो हम कर चुके हैं, एक तो हार्ट रेट आ गया और दूसरा हमारा पल्स रेट था, हार्ट रेट था और ब्लड प्रेशर था। उसके बाद है ब्लड इंसुलिन। इंसुलिन क्या है, एक हार्मोन है, जिस्म का कौन सा हिस्सा प्रोड्यूस करता है, किसी को आइडिया हो? पेंक्रिया सर। जी, पेंक्रियाज, जो शुगर वाला बंदा है उसने सबसे पहले बताया है। तो इंसुलिन क्या है, एक हार्मोन है जो कि हमारे जिस्म में अल्लाह ताला ने ये सलाहियत रखी है कि ये खुद ब खुद प्रोड्यूस होती रहती है। तो ये क्या करती है, ये हमारे ब्लड में इंक्लूड होती है और ब्लड में जो शुगर लेवल है उसको मेंटेन रखती है। अगर ये नहीं होगी तो ब्लड जो शुगर लेवल है वो हमारा बढ़ सकता है, अगर ये ज़्यादा होगी तो जो शुगर लेवल है वो डाउन हो सकता है। तो ना इसको नाउन एज ग्लूकोज हमने पढ़ा है उसमें डाइजेस्टिव सिस्टम में, कि हम जो भी खाना खाते हैं वो जाके हमारे जो ग्लूकोज की शक्ल में अगर कन्वर्ट होता है तो वो जाके हमारे जिगर में स्टोर हो जाता है ग्लाइकोजन की शेप में। जब भी हम फिजिकल एक्टिविटी करते हैं या दूसरी जो रोज़मर्रा की ज़रूरियात पूरा करने के लिए जब बॉडी को ज़रूरत पड़ती है एनर्जी की, तो ये ग्लाइकोजन जो है वो दोबारा कन्वर्ट होती है ग्लूकोज में, और हमारे जो ब्लड के ज़रिए जो डिफरेंट बॉडी पार्ट्स हैं उन तक पहुंच जाती है। तो अब ये जो ग्लाइकोजन कन्वर्ट होती है वापस ग्लूकोज में आती है, तो ग्लूकोज का जो लेवल है वो अगर ब्लड स्ट्रीम में ज़्यादा होगा
تو ڈیفینیٹلی بلڈ میں انسولین کی مقدار اگر نہیں ہوگی تو وہ زیادہ ہوگا. تو انسولین جو اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنایا ہے پینکریاز, یہ انسولین جو ہے ہارمون ریلیز کرتا ہے اور یہ اس کو ایک نارمل رینج کے اندر رکھتا ہے. تو یہ اٹ از یور باڈی مین سورس آف انرجی. انسولین پلے اے کی رول ان کیپنگ گلوکوز ایٹ دا رائٹ لیول. If glucose level are too high or too low, it can cause serious health problem. یعنی کہ صرف آپ کا یہی نہیں ہے, آپ کا جو مختلف ہیلتھ ایشوز ہیں, آپ کا اس کے ساتھ جو ہارٹ ریٹ ہے اس کا آپ کو ایشو بنے گا, آپ کو فرٹیلٹی کا ایشو بن سکتا ہے, آپ کو آنکھوں کی بینائی جو ہے بصارت کا ایشو بن سکتا ہے. یعنی کہ جو گلوکوز لیول ہے وہ اگر کم یا زیادہ ہوتا ہے, نارمل ایک پوزیشن میں نہیں رہتا, تو بہت سارے جو ہیلتھ ایشوز ہیں آپ کے بنتے ہیں. کوئی زخم ہو جاتا ہے وہ پھر جلدی ٹھیک نہیں ہوتا, تو یہ مختلف جو ہیں وہ کمپلیکیشن ہوتی ہیں. تو اسی بنیاد کے اوپر جو ڈائبٹیز اس کو کہا جاتا ہے, اگر کم یا زیادہ ہو تو ڈائبٹیز کا جو پیشنٹ بن جاتا ہے. تو دو ٹائپس ہیں اس کی, ایک کو کہتے ہیں ٹائپ 1 ڈائبٹیز اور دوسرا ہے ٹائپ 2 ڈائبٹیز. ٹائپ 1 کون سی ہے کہ اگر آپ کی جو باڈی ہے وہ کم مقدار میں یا بالکل ہی نہ بنا رہی ہو انسولین, تو اس کو کیا ہائپر گلائسیمیا بھی کہا جاتا ہے. تو اس سے کیا ہوگا, ہائپر گلائسیمیا مطلب کہ پھر آپ کا جو بلڈ ہے اس میں گلوکوز کی جو لیول ہے وہ بڑھ جائے گا, کیونکہ انسولین نہیں ہوگی تو گلوکوز کا لیول بڑھ جائے گا. انسولین کی عدم موجودگی میں وہ گلوکوز مینٹین نہیں رہے گا. ٹائپ 2 ڈائبٹیز میں کیا ہوگا کہ اگر یور باڈی میں اسٹل بی ایبل ٹو میک انسولین, آپ کی جو باڈی ہے وہ بنا رہی ہے انسولین, لیکن آپ کے جو سیل ہیں باڈی کے وہ رسپونڈ نہیں کر رہے انسولین کے جو ہے, یعنی کہ اس کو اڈاپٹ نہیں کر رہے, and cannot easily take up enough glucose from your blood. This is called insulin resistance. تو اس صورت میں پھر آپ کو اور یعنی کہ یہ زیادہ سویر ہو جاتا ہے, تو اس میں پھر آپ کو یعنی کہ ایکسٹرنلی جو انسولین ہے اس کا یوز کرنا پڑتا ہے. پھر میڈیکیشن صرف کوئی میڈیسن کھانے سے یا پرہیز کرنے سے جو ہے وہ علاج نہیں ہوگا. گلوکوز لیول دیٹ آر ناٹ نارمل آر ناؤن, دو اقسام ہے, یہ یاد رکھنی ہے دونوں ٹرم, ہائپوگلائسیمیا اور ہائپر گلائسیمیا. ہائپر کیا ہے, ہائپر کہتے ہیں بہت زیادہ, بلڈ گلوکوز لیول دیٹ آر ٹو ہائی. ہائپر یعنی کہ ایکسٹریم رینج ہے اور ہائپو بالکل لو رینج ہے. تو ہائپوگلائسیمیا کا مطلب ہے کہ بلڈ گلوکوز لیول دیٹ آر ٹو لو. تو یہ دو کیٹیگری میں اس کو تقسیم کیا جاتا ہے. یہاں تک اگر کسی کا کوئی کویسچن ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں.